अस्सलामु अलैकुम मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरे बुजुर्ग साथियों। दज्जाल या एंटी क्राइस्ट या फिर द ग्रेट मसाया, जो नाम भी हम इस फितने को दें, इसके बारे में जानना हम सब मुसलमानों के लिए जरूरी है, क्योंकि ये एक ऐसा फितना है जिसके बारे में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी उम्मत को आगाही दी और अपनी उम्मत को इसके फितने से डराया। मेरी ये कोशिश है कि जो रॉन्ग मिसकंसेप्शंस दज्जाल के बारे में हमारे दिमागों में हैं, इनको दूर कर सकूं, और इसके लिए जो बातें भी बताई जाएंगी वो तमाम की तमाम बातें एज इट इज एक किताब से बताई जाएंगी। मैं ना तो कोई चीज अपनी तरफ से इस वीडियो में ऐड करूंगा और ना ही सब्ट्रैक्ट करूंगा, लिहाजा इस वीडियो में जो भी चीजें बताई जाएंगी वो किताब से पढ़कर ही बताई जाएंगी। इसका मकसद सिर्फ एक इस्लाही मकसद है, लोगों की इस्लाह हो सके, लोगों को दज्जाल के बारे में पता चल सके, और जो राइटर का पैगाम है, इस बुक के राइटर का जो पैगाम है वो आगे चल सके। इस वीडियो के आखिर में इस किताब का नाम और मुसन्निफ का नाम भी बता दिया जाएगा ताकि लोग इसको लेकर पढ़ सकें। मैं इस वक्त सिर्फ एक एक्सपेरिमेंटल तौर पर छोटी सी कोशिश आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। अगर लोगों का रिस्पांस अच्छा रहा और मुझे फीडबैक मिला तो इंशाअल्लाह ताला पूरी वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर दी जाएगी। दज्जाल कहां है? यहूदियत की एक मजहबी दस्तावेज में लिखा है, मसीह यानी दज्जाल की रूह इस जगह जहां वो कैद है रोया करती है, यहूदियों के अहवाल पर गमगीन रहती है और बार बार उन मलाइका से जो उसे कैद किए हुए हैं पूछती है कि उसे निकलने की इजाजत कब मिलेगी। यहूदी मसीह दज्जाल यानी दज्जाल अकबर, जिसे वो मसीह दाऊद कहते हैं, कि मौजूदा मकाम, रिहाइश या मौजूदा पनाहगाह को जाहिर नहीं करते हैं, या तो इब्लीस ने उन्हें भी इसका वाज़े और मुतय्यन इल्म नहीं दिया है, या अगर दिया है तो यहूदी अकाबिर इसे बेहद खुफिया राज की तरह रखने की कोशिश करते हैं। चुनाचे इनकी खुफिया तरीन बहसों में इस हवाले से जो बात भी कही जाती है वो निहायत माने खेज होने के साथ साथ पुरसरार भी है। उनकी एक मजहबी दस्तावेज मिशना में एक नसीहत है, ममनू दर्जों की बात 3 लोगों के माबैन भी ना की जाए, बराशियत की बात 2 लोगों के दरमियान भी ना हो, और मरकबा की बात तो कोई शख्स तन्हा भी ना करे, इलाहिया के वो खुद शेख हो और उसे अपने इल्म का इल्म हो। ये पुरसरारियत और राजदारी की कोशिशें अपनी जगह, लेकिन सच्ची बात यह है कि यहूद को दज्जाल के मुकाम का सही इल्म है, ना वो उसके कुछ काम आ सकते हैं। आज तक जितने रूहानी यहूदी जादूगर, सिफली, आमिल गुजरे हैं, ना ये अपने जादू, शैतानी इल्म और खबीस जिन्नात से राब्ते के जरिए दज्जाल का ठिकाना मालूम कर सके हैं, ना उनके उलमा और पीर को उसका कुछ इल्म है, और ना ही उनके साइंसदान इसकी कोई खबर ला सके हैं। अल्लाह पाक ने सच्ची किताब और सच्ची नबूवत के जरिए जो और जितना इल्म मुसलमानों को दिया है, उसके अलावा सब गलत है। यहूद के खवास इस हवाले से एक दूसरे को जिस राजदारी की तलकीन करते हैं, वो यहूदी अवाम के सामने दर हकीकत अपनी जहालत पर पर्दा डालने की कोशिश है। जब यहूदियों की बात यकीनी तौर पर गलत है तो सही बात क्या है? जिन अमूर का ताल्लुक गैबियात या मारवल तब्बियात से होता है, इसमें हमारे पास मालूमात हासिल करने का वाहिद जरिया वही है। इंसान के पास उसके अलावा कोई चारा नहीं कि जिन चीजों को वो मुशाहिदे और ज़ाती तहकीक से दरियाफ्त नहीं कर सकती, उनके बारे में ऐसे जरिए पर एतमाद करे जो मुस्तनिद भी हो और तसल्ली बख्श भी।
اور یہ ذریعہ عقل نہیں، وحی ہے۔ وحی کے نور کے بغیر عقل گمراہ ہے اور گمراہی تک لے جانے والی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہستی ہیں جنہیں زمانہ جاہلیت کے شدید دشمن رکھنے والے مخالفین نے بھی الصادق الامین کا لقب دیا۔ آپ نے زندگی بھر کبھی کسی طرح کا جھوٹ نہیں بولا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی اطلاعات سے زیادہ مستند معلومات حاصل کرنے کا ذریعہ انسانوں کے پاس کوئی اور نہیں ہے۔ آئیے دنیا کی سب سے سچی اور سب سے زیادہ قابل اطمینان زبان سے پوچھتے ہیں کہ دجال کہاں ہے۔ یہ بات دلچسپی سے خالی نہ ہوگی کہ خود اس حدیث شریف میں، جس میں دجال کے موجودہ مقام کا تذکرہ ہے، ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئی کی تصدیق آپ کی حیات مبارکہ میں ہو گئی تھی، جس پر آپ نے خوشی و مسرت کا اظہار فرمایا۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ چکے تو وہ ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور مسکراتے ہوئے فرمایا، تمام لوگ اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہیں۔ پھر فرمایا، جانتے ہو میں نے تمہیں کیوں جمع کیا ہے؟ لوگوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، میں نے تمہیں نہ تو کسی چیز کا شوق دلانے کے لیے جمع کیا ہے اور نہ کسی چیز سے ڈرانے دھمکانے کے لیے اکٹھا کیا ہے، بلکہ میں نے تمہیں یہ بتانے کے لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری پہلے عیسائی تھا، وہ آیا اور اس نے بیعت کی اور اسلام میں داخل ہو گیا۔ اس نے مجھے ایسا واقعہ سنایا جو ان باتوں سے تعلق رکھتا ہے جو میں تمہیں دجال کے بارے میں بتایا کرتا ہوں۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ لخم اور جزام قبیلے کے 30 آدمیوں کے ہمراہ ایک بحری جہاز میں سمندر کے سفر پر روانہ ہوا۔ سمندر کی لہریں مہینہ بھر انہیں ادھر ادھر دھکیلتی رہیں، یہاں تک کہ وہ ایک جزیرے میں پہنچ گئے۔ اس وقت سورج غروب ہو رہا تھا۔ وہ ایک چھوٹی کشتی میں بیٹھ کر جزیرے میں داخل ہو گئے۔ جب وہ جزیرے میں داخل ہوئے تو ان کو ایک جانور ملا جس کے جسم پر بہت سے بال تھے۔ بالوں کی کثرت کی وجہ سے انہیں اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتہ نہ چل رہا تھا۔ انہوں نے کہا، تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، میں جساسا ہوں۔ انہوں نے پوچھا، یہ جساسا کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، اے لوگوں، خانقاہ میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ، وہ تمہاری خبریں سننے کا بڑے تجسس سے انتظار کر رہا ہے۔ بیان کرنے والا بتاتا ہے کہ جب اس نے آدمی کا ہم سے ذکر کیا تو ہمیں خوف لاحق ہوا کہ یہ جانور شیطان نہ ہو۔ پھر ہم تیزی سے چلے اور خانقاہ میں داخل ہو گئے۔ وہاں ہم نے بھاری بھرکم قد کاٹ کا ایک آدمی دیکھا جس کے گھٹنوں سے ٹخنوں تک بندھی ایک لوہے کی زنجیر تھی اور اس کے ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے تھے۔ ہم نے پوچھا، تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، میرا تمہیں جلد پتہ چل جائے گا، یہ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ ہم نے کہا، ہم عرب سے آئے ہیں۔ ہم جہاز میں سوار ہوئے، سمندر میں طوفان آ گیا، مہینہ بھر لہریں ہمیں دھکیلتی رہیں، یہاں تک کہ اس جزیرے کے کنارے لے آئیں۔ ہم کشتی میں بیٹھ کر جزیرے میں داخل ہوئے، یہاں ہم ایک جانور ملا جس کے بدن پر بہت بال تھے۔ بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا۔ ہم نے اس سے پوچھا، تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، میں جساسا ہوں۔ ہم نے پوچھا، یہ جساسا کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، خانقاہ میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ، وہ تمہاری خبریں سننے کا بہت شوق سے انتظار کر رہا ہے۔ ہم تیزی سے تمہارے طرف آئے، اس ڈر سے کہ کہیں یہ شیطان نہ ہو۔ اس نے کہا، مجھے بیسان کے نخلستان کا حال بتاؤ۔ ہم نے کہا، اس نخلستان کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا اس کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں۔ ہم نے کہا، ہاں آتے ہیں۔ اس نے کہا، وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے۔ اس نے پوچھا، مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے پوچھا، اس کی کون سی بات جاننا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، کیا اس میں پانی ہے؟ ہم نے کہا، ہاں اس میں پانی ہے۔ وہ بولا، اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا۔
फिर उसने कहा, मुझे ज़ुहर के चश्मे के बारे में बताओ। हमने पूछा, कौन सी बात मालूम करना चाहते हो? जंजीर में जगड़े आदमी ने कहा, क्या चश्मे में पानी है और लोग उस पानी से खेतों को सैराब करते हैं? हमने कहा, उसमें बहुत पानी है और शहर के रहने वाले उससे खेतों की आबियारी करते हैं। फिर उसने पूछा, मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताओ, उसने क्या किया है? हमने कहा, वो मक्का से निकलकर यसरब यानी कि मदीने में आ गए हैं। उसने पूछा, क्या अरबों ने उसके साथ जंग की? हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, उसने उनके साथ क्या किया? हमने बताया कि वो इर्द गिर्द के अरबों पर गालिब आ चुके हैं और उन्होंने उनकी इताअत कबूल कर ली है। इस पर उसने कहा, क्या वाकई ऐसा हो चुका है? हमने कहा, हाँ। इस पर उसने कहा, उनके लिए यही बेहतर है कि वो उसकी इताअत कबूल कर लें। अब मैं तुम्हें अपने बारे में बताता हूं। मैं दज्जाल हूं, मुझे अनकरीब खुरूज की इजाजत मिल जाएगी।